आज का दिन पाकिस्तानी अदलिया के हवाले से इंतहाई अहम नजर आ रहा है क्योंकि एक जानिब जो जजेस हैं वो मुकम्मल तौर के ऊपर खड़े हो चुके हैं, मुकम्मल तौर के ऊपर डट चुके हैं, किसी से डर नहीं रहे, किसी से खौफ नहीं खा रहे, आंखों में आंखें डाल रहे हैं, सीना तान के बात कर रहे हैं, जो सच्ची बात है वो कर रहे हैं, जो खरी बात है वो कर रहे हैं। किसी किस्म का प्रेशर, किसी किस्म का दबाव, किसी किस्म की ब्लैकमेलिंग, किसी भी एंगल से वो किसी भी किस्म के नीचे लगने के लिए तैयार नहीं हो रहे हैं। और फिर ये देखिए कि वो ये किसी सियासी पार्टी के लिए नहीं कर रहे। ये नहीं है कि वो इमरान खान को बचाने के लिए, पीटीआई को बचाने के लिए, नून लीग को बचाने के लिए, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अलावा तहरीक इंसाफ या जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है उसको बचाने के लिए, या मौलाना फजलुर रहमान की जमात, नहीं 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 नहीं, वो किसी को बचाने के लिए नहीं, बल्कि वो अपने वकार और अपनी बका के लिए अब जो जजेस हैं वो खड़े होना शुरू हो चुके हैं और बड़े सख्त किस्म के रिमार्क्स दे रहे हैं, बड़ी सख्त किस्म के फैसले दे रहे हैं, बड़ी सख्त किस्म की बातें कर रहे हैं। अब अंदाजा लगा लीजिए कि आप इमरान खान को, जिसका इसके हवाले से कहा जाता था कि इसके अंदर वो बच ही नहीं पाएगा, इमरान खान के ऊपर जो सबसे खतरनाक केस है, देखिए ये साइफर केस से भी खतरनाक था, ये तोशाखाना केस से भी खतरनाक था, ये इद्दत केस से भी खतरनाक था, ये जो यूनिवर्सिटी बनाने का केस था उससे भी ज्यादा, 190 मिलियन पाउंड का जो केस था उससे भी ज्यादा ये खतरनाक केस था, यानी कि अलकादी ट्रस्ट वाला जो केस था उससे भी ज्यादा खतरनाक केस था। और केस था 9 मई का, कि इमरान खान ने 9 मई के हवाले से अवाम को इश्तियाल दिलवाया था और उनको रियासत के खिलाफ भड़काया था। और फिर हमने ये भी देखा था कि हमारी रियासत, यानी कि हमारे जो डीजी आईएसपीआर थे, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर करके बार बार बताया था कि जी हमारे पास तो बड़े ठोस शवाहिद हैं, हमारे पास तो बड़े ठोस सबूत मौजूद हैं। हुकूमत जो थी, पीडीएम के जितने भी लोग थे वो भी मीडिया के ऊपर आके कह रहे थे कि जी इमरान खान ने ही सबको वरगलाया, इमरान खान ही सबको लेकर जाने वाला था, इमरान खान के हुक्म पे ये सब कुछ किया गया। ये सब कुछ होता रहा, ये सब कुछ कहा जाता रहा, पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर ये सारा रिकॉर्ड मौजूद है। पाकिस्तानी कौम ये सारी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस देखती रही, ये सारी मीडिया टॉक्स देखती रही, ये सारे बयान सुनती रही थी। मगर अब क्या हो गया? अब ये हो गया कि जो अदालत है उसने इस केस की समाअत की है, इसकी पेशियां लगती रहीं और फिर अदालत ने ये कहा है कि अब ये जो 9 मई का केस था, इस केस के अंदर उनको किसी किस्म का कोई सबूत नहीं मिला। सबूत ना होने की बिना के ऊपर, शवाहिद ना होने की बिना के ऊपर इमरान खान को इस केस से बरी कर दिया गया। और दिलचस्प बात ये है नाज़रीन गिरामी कि अब बाकी जो केसेस हैं, यानी कि 9 मई के जितने भी और लोगों के ऊपर केसेस हैं, अब वो सब भी यही, बिल्कुल यही जो जजमेंट है ये वहां पर पेश करने का उनके पास अख्तियार आ गया, उनके पास जो ऑप्शन आ गया, वो दूसरी अदालतों के अंदर भी जाकर 9 मई वाले ये पेश करेंगे कि ये देखिए कि जो सबसे बड़ा गुरु घंटाल जिस बंदे को माना गया था कि जी इसी ने ही सब कुछ करवाया, इसी के कहने के ऊपर ये सब कुछ किया गया, वो तो बरी हो गया। तो हमारा क्या कसूर निकलता है, या हम कैसे मुजरिम ठहरते हैं जब हमारे लीडर को ये कह दिया गया कि आप बिल्कुल इसके अंदर बिल्कुल इनोसेंट है, आप बिल्कुल सादिक और अमीन है। अच्छा, उसके बाद आप ये देख लीजिए नाज़रीन गिरामी कि इमरान खान के बरी होने के बाद जो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी हैं, उन्होंने आज इस्लामाबाद के अंदर थरथल्ली मचा के रखी हुई है। बड़ी कुछ अहम तरीन जो खबरें हैं, कुछ अहम तरीन बातें जो है, अहम तरीन डेवलपमेंट्स जो है पाकिस्तान की अदलिया के हवाले से, इस्लामाबाद के हवाले से, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से, एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से, हमारी मौजूदा पीडीएम पार्ट 2 के हवाले से, फॉर्म 47 हुकूमत के हवाले से अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, वो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूं। मगर उससे पहले हम सबको अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर गिड़गिड़ा कर ये दुआ करनी है कि हमारे पाक परवरदिगार हमारे मुल्क के हालात के ऊपर रहम फरमा, हमारे मुल्क के हालात को बेहतर कर, पाकिस्तान का अगला वजीर आजम उस शख्स को बना के जिससे पाकिस्तानी कौम बड़ी टूट कर मोहब्बत करती है और वो भी पाकिस्तानी कौम से बड़ी टूट कर मोहब्बत करता है। अगर आप भी हम सब के साथ मिलकर होने वाली इस दुआ में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन जरूर लिख दीजिएगा। और कमेंट सेक्शन के अंदर आपने ये भी जरूर बता देना कि आप आने वाले वक्त के अंदर पाकिस्तान का अगला वजीर आजम किसको देखना चाहते हैं। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। अब नाज़रीन गिरामी काम क्या हुआ है, अब सिचुएशन क्या हुआ है, अब हालात क्या हुए हैं, ये इसका अंदाजा आप इस बात से लगा लीजिए कि 9 मई का जो केस था, सबसे बड़ी बात ये थी कि 9 मई जो था उसको सामने रख कर ही देखे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तोड़ा गया था, चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया था, बड़ी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवा के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बंदों को अलहदा कर दिया गया था। बहुत सारे लोगों ने पीटीआई छोड़ दी, बहुत सारे लोग इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी का हिस्सा बन गए, बहुत सारे लोग जो थे वो सियासत ही छोड़ के चले गए, बहुत सारे लोग जो थे उन्होंने इमरान खान का साथ छोड़ने से इनकार किया तो फिर उनको आज तक जेलों में डाल के रखा हुआ। ये सब कुछ होता रहा और पाकिस्तानी कौम को बड़ी अच्छी तरह याद है। अच्छा, अब इस 9 मई के केस के अंदर, यानी कि क्योंकि इसको सबसे बड़ा केस माना जाता था, जो थाना खन्ना पुल था उसमें मुकदमा दर्ज किया गया था और अब अदालत ने कहा है कि इसको बगैर सबूत की वजह से ये मुकदमा दर्ज किया गया था, तो इमरान खान को इसके अंदर बरी किया जाता है। अब आप ये देख लीजिए नाज़रीन गिरामी कि यही सब कुछ अब दूसरी अदालतों के अंदर भी होने जा रहा है। अब जब 9 मई की जड़ ही कट गई है, 9 मई का जो एक ड्रामा, टोपी ड्रामा किया गया था, अब जब वो ही खत्म हो गया है, जब उसको ही टाइम फिश कर दिया गया है, तो अब जो बाकी केसेस थे वो सारे भी आस्ते आस्ते खत्म होना शुरू हो जाएंगे। क्योंकि देखिए सबसे बड़ा जिम्मेदार जो था वो कहते थे यही सबसे बड़ा जिम्मेदार है, उसी को सबसे सामने लाया जाता था, तो अब मामला तो उसके खत्म हो गए, अब बाकी लोग भी आएंगे। और फिर अब ये देखिए कि शायर जो थे
احمد فرحاد, اس کے معاملے کے اوپر جسٹس محسن اختر کیانی کیا کچھ کر رہے ہیں. انہوں نے ISI کے جو سیکٹر کمانڈر تھے ان کو طلب کر رکھے. اب پاکستان کی ہسٹری کے اندر ایسا ہوا نہیں ہے آج تک کہ جو خفیہ اداروں کے لوگ ہوں ان کو عدالت طلب کرے. پہلے تو ضرورت ہی نہیں ہوتی کہ عدالت طلب کر لے, اور پھر اگر کوئی جج طلب بھی کر لیتا تھا تو پھر ان کو پتا ہوتا تھا انہوں نے کون سا آنا, اپنا وکیل بھیج دینا, جان چھوٹ جائے گی. لیکن اب انہوں نے کہا ہے کہ اگر یہ نہیں آتے ہیں تو سخت فیصلہ لوں گا, اگر یہ نہیں آتے ہیں تو پھر میں ایسا فیصلہ لوں گا کہ جس کی نظیر ماضی کے اندر نہیں ملتی تھی. اب آپ یہ اندازہ لگا لیجئے کہ کس طریقے سے جو معاملات ہیں شاعر احمد فرحاد کے, اس کے اوپر جو اتنی بڑی بات کر دی ہے جج صاحب نے. یہ کوئی معمولی بات نہیں تھی, یہ کوئی عام بات نہیں تھی. اور پھر فوری طور کے اوپر جو وزیر قانون ہیں کٹ پتلی, ان کو میدان میں اتارا گیا کہ جاؤ بھائی پریس کانفرنس کرو, کوئی معاملات سنبھالو. تو وہ آگے کہتے ہیں جی جو محسن کیانی صاحب ہیں وہ اپنی حدود سے باہر نکل رہے ہیں, یعنی کہ اگر انہوں نے طلب کر لیا تو وہ اپنی حدود سے باہر نکل گئے. اندازہ لگا لیجیے. اچھا پھر اب یہ دیکھ لیجیے کہ اس کے ان کے علاوہ پھر اور لوگ بھی اب لانچ کر دیے گئے ہیں, وہ بھی میدان میں آگے کہ جی یہ کر دو, وہ کر دو, اس طرح کر دو, اس طرح کر دو. اور ان کا کام ہی یہی ہے کہ انہوں نے عدلیہ کو بدنام کرنے سے وہ عدلیہ کو بدنام کر رہے ہیں. اس کے علاوہ آپ یہ دیکھیے کہ حکومت نے حتیٰ کہ عزت کا قانون پیش کر دیا مجزاک اللہ, یعنی کہ ماشاءاللہ سے آپ دیکھیے کہ اس حکومت نے جو آصف علی زرداری اور شہباز شریف کی اور مریم نواز کی مل جل کے جنہوں نے حکومت بنائی ہوئی ہے, ان لوگوں نے حتیٰ کہ عزت کا جو قانون ہے اب وہ لے کے آ رہے ہیں. جی حتیٰ کہ عزت, اور یہ حتیٰ کہ عزت کا جو معاملہ ہے بیسیکلی یہ کیا ہے, یعنی کہ اس کے بارے میں بھی میں آپ کو تھوڑا سا بتا دیتا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ میں آ سکے. بیسیکلی یہ سوشل میڈیا کا گلا گھونٹنے کی تیاری کر رہے ہیں. فیس بک, یوٹیوب, انسٹاگرام, ٹک ٹاک, یعنی کہ پہلے تو ٹویٹر جو اس کو تو پہلے ہی بند کر کے رکھا ہوا ہے. پھر پیکا ایکٹ کے اندر بھی اب تبدیلی کی جا رہی ہے, اس کے ذریعے بھی جو وفاق کے اندر صحافی ہوں گے ان کو کنٹرول کیا جائے گا. پھر یہ جو چیزیں ہیں ان کے بارے میں پاکستان تحریک انصاف کہتی ہے کہ یہ ان کی اتنی اوقات نہیں ہے حکومت والوں کی, یہ خود فیصلے کریں, یہ اوپر سے فیصلے آ رہے ہیں اور یہ ان فیصلوں کو سامنے لے کے آ رہے ہیں. شیر افضل مرز نے بھی اسحاق ڈار کو, وہ جو بنے ہوئے ہیں جی سیکنڈ وزیر اعظم, ان کو بھی چیلنج کیا ہوا ہے, اس کی بھی سماعت ہونے جا رہی ہے. تو اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو ایک جج ہے اس وقت کل ملا کے وہ اس سارے سسٹم کے اوپر بھاری پڑا ہوا ہے. جج نے کہا ہے کہ ہم اب ہر حد تک جائیں گے اور فرحاد کو رہا کروانے کے لیے سب کو عدالت کے اندر بلوا لوں گا. اندازہ لگا لیجیے. پھر وزیر قانون صاحب آگے, انہوں نے کہا جی وزیر اعظم یا ایجنسیز کو بلانا عدالت کا کام نہیں ہے. صرف اچھا میں آپ کو یہ بھی بتا دوں, یہ جو ہمارے وزیر قانون نے کہا ہے کہ خفیہ اداروں کے لوگوں کو یا وزیر اعظم کو عدالت میں طلب کرنا یہ عدالتوں کا کام نہیں ہے, یہ صرف ہمارے پاک وطن پاکستان کے اندر ہوتا ہے. پوری دنیا کے اندر خفیہ ایجنسیوں کے لوگوں کو بھی طلب کیا جاتا ہے تو وہ جاتے ہیں. بلکہ پڑوسی ملک بھارت کا میں آپ کو بتا دوں, اگلوں نے, ان کی پارلیمنٹ نے, ان کے جو آرمی چیف تھا اس کو اپنی پارلیمنٹ کے اندر بلا لیا تھا کہ جی بتاؤ یہ کیا ہو رہا ہے پاکستان, ہمارے ملک کے حالات جو کیوں خراب ہو رہے ہیں, وہاں پہ حملہ وملہ ہو گیا تھا. تو اس نے آ کے وہاں پر جتنی بھی باتیں تھی وہ کی تھی اور بتایا تھا کہ جی یہ ہو گیا, اس طرح ہو گیا. لیکن پاکستان کے اندر کیونکہ یہاں پر پھر وہ معاملات اور ہو جاتے ہیں, تو یہاں پر عدالت اگر بلائے گی خفیہ ایجنسیوں کو یا وزیر اعظم کو تو وہ عدالت اپنی حدود سے باہر نکل رہی ہے, اس کے علاوہ اور کچھ نہ سمجھا جائے. اچھا اب آگے چلتے ہیں. اس کے بعد اب یہ دیکھ لیجیے ناظرین گرامی کہ ایکسپریس نیوز نے اس کے حوالے سے ایک بڑی زبردست خبر لگائی ہے. اور انہوں نے ایک طرف تو انہوں نے ہیڈ لائن یہ دی ہے کہ ایک طرف ISI پیغام بھیج رہی ہے اور دوسری طرف کہتے ہیں ہمارے پاس وہ ہے ہی نہیں, شاعر ہی نہیں ہے. جنگ نے لکھا کہ وزارت دفاع کے نمائندے نے کہا ہے کہ احمد فرحاد ISI کے پاس نہیں ہیں. کہیں عمران, اب یہ سچویشن یہ بن گئی ہے, کہیں عمران خان بری ہو رہا ہے, کہیں الیکشن کمیشن کے ٹہرے میں کھڑا ہوا ہے, کہیں پر 3 حلقے کھولے جا رہے ہیں. یعنی کہ کل ملا کے جو نون لیگ کے لیے مسائلستان بنا ہوا ہے اس وقت جو ان کی حکومت ہے وہ بڑی گمبھیر ہو چکی ہے. بڑا ان کی جو حالت ہے بڑی پتلی ہو چکی ہے, ان کی حالت بڑی ٹائٹ ہو چکی ہے اور ان کو اب سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کیا ہونا ہے, کیا کرنا ہے, کس طرح سے آگے لے کر چلنا ہے. اب میں آپ کو ایکسپریس نیوز کی جو خبر ہے وہ بتا دیتا ہوں. انہوں نے لکھا جی ایک طرف ISI پیغام بھیج رہی ہے, دوسری طرف کہتی ہے فرحاد ان کے پاس نہیں. یہ عدالت نے کہا. ان کا کہنا تھا کہ لاپتہ افراد کے ایشو پر بھی آج کل بات ہو رہی ہے. لاپتہ افراد کے معاملے پر کچھ کام رہتا تھا کہ سابق حکومت کا دور ختم ہو گیا. پچھلے 4 دہائیوں سے پاکستان کو لاپتہ افراد کا ایشو درپیش ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کی سماعت کے دوران کس طرح کے ریمارکس آ رہے ہیں. آئین پاکستان نے اختیارات کی تقسیم کے کچھ اصول واضح کر دیے ہیں. آئین پاکستان کے مطابق ہر ایک کو اپنا کام کرنا ہے. انتظامیہ کا کام ہے جان مال کی حفاظت کرنا, حقوق پامال ہوں تو پھر عدالتوں کا کام ہے. انہوں نے کہا معاملہ حل نہ ہونے پر ذمہ داری پولیس کو سونپی جاتی ہے. شاعر احمد فرحاد کا مقدمہ عدالت میں ہے. مجھے عدالتی ریمارکس پر حیرت ہوئی ہے. عدالت کو FIR کا اندراج سمیت مختلف اقدامات بارے آگاہ کیا. اس کے باوجود یہ کہنا کہ سارے سیکٹری عدالت آ جائیں یہ عدالتوں کے مینڈیٹ نہیں. اعظم نذیر تاڑا نے کہا کہ بلا شبہ یہ سنجیدہ مقدمہ ہے. آئین پاکستان افواج پاکستان سے متعلق
मुतल्लिक बहुत वाज़ेह है। आईन पाकिस्तान वज़ीर आज़म को भी हुकूक देता है। काबीना का इजलास जहां होगा, अदालत के ये रिमार्क्स तकलीफ दे हैं। उन्होंने कहा कि एग्जीक्यूटिव और पार्लियामान भी अपनी जिम्मेदारी का शऊर के मुताबिक अदा करें। इन्हें कहीं से हिदायत लेने की जरूरत नहीं और अफवाज पाकिस्तान को भी अपनी हदूद में रहकर काम करना होगा। ये मामला चल रहे हैं नाज़रीन गिरामी। तो इसके बाद हम सबको दुआ करनी है कि अल्लाह तबारक व तआला पाकिस्तान के हालात के ऊपर रहम फरमाए, पाकिस्तान के हालात को बेहतर करे और पाकिस्तान का अगला वज़ीर आज़म उस शख्स को बनाए कि जिससे पाकिस्तान को हम बड़ी टूट कर मोहब्बत करती है। अगर आप भी हम सबके साथ मिलकर होने वाली इस सदका जारी दुआ में शामिल होना चाहें तो हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ साथ कमेंट सेक्शन में आमीन जरूर लिख दीजिएगा।